अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। सूरह अन-निसा आयत 119 के अंदर बयान होता है कि शैतान ने जब आदम अलैहिस्सलाम से हसद की वजह से इन्हें सजदा करने से इनकार किया तो अल्लाह की बारगाह के अंदर वो जलील होकर वहाँ से निकाल दिया गया और जाते जाते इसने अल्लाह को ये चैलेंज किया कि मेरा वादा है कि मैं इस इंसानी नस्ल को क़यामत तक गुमराह करता रहूँगा, इसे उम्मीदें दिलाता रहूँगा और ये सिखाता रहूँगा कि जानवरों के कान चीरते रहें। ये भी कहता रहूँगा कि वो खुदा की बनाई हुई सूरतों को बदलते रहें। और जिस शख्स ने खुदा को छोड़कर शैतान को दोस्त बना लिया वो सरीहन गुमराही के अंदर या नुकसान के अंदर पड़ गया। कुरान करीम की इस आयत मुबारका के अंदर अल्लाह की बनाई हुई सूरतों यानी इंसानी जिस्म को बदलने और इसके फ़ौरन बाद सीधा शैतान को दोस्त बनाने का मकसद और इसकी लॉजिक यकीनन हमें आज के दौर से पहले बेहतर तौर पर कभी समझ आ ही नहीं सकती थी, क्योंकि आज के दौर के अंदर इंसानी जेंडर या जिन्स को लेकर जिस तरह से शैतान ने खुद इंसानों के हाथों इसका मजाक बनवा कर रख दिया, इससे पहले इसका तस्वुर करना भी मुश्किल था। LGBTQ यानी लेस्बियन, गेज, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर और क्यूर्स और पता नहीं क्या क्या, इन सब के बाद भी ये गुमराही का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा बल्कि मुसलसल बढ़ रहा है। अब दुनिया भर में LGBTQ को हकूक देने की तरीकें पुरानी हो चुकी हैं, क्योंकि अब अमेरिका और बरतानिया जैसे सो कॉल्ड तरक्की याफ्ता और सिविलाइज मुल्कों के अंदर ये बहस चल रही है कि हर शख्स को वही शनाख्त और वही जेंडर कानूनी तौर पर दिया जाए जो कि वो खुद को महसूस करता है। मिसाल के तौर पर अगर ये शख्स कहता है कि मैं इन पहले से मौजूद तमाम जेंडर में से खुद को कोई भी महसूस नहीं करता, बल्कि मुझे लगता है कि मैं कुत्ता हूँ, मेरे अंदर कुत्ते वाली फीलिंग्स हैं, लिहाजा आज के बाद मुझे कुत्ते के नाम से लिखा और पुकारा जाए, जिस पर कानूनी तौर पर कोई सवाल नहीं कर सकता, जिसके बाद इसे कानूनी तौर पर इस मुल्क के अंदर वो तमाम हकूक हासिल होंगे जो कि यहाँ के कुत्तों को हासिल हैं। लोग इसे पालतू जानवर की तरह कानूनी तौर पर घरों पर रख सकते हैं, इसे राह चलते कहीं भी घुसने घूमने की आज़ादी होगी वगैरह वगैरह। आपको शायद ये सब कुछ सुनकर मजाक लग रहा होगा, पर यह इतना कड़वा सच है और इतना ख़तरनाक मामला है कि इंसानी नस्ल को आने वाले वक्तों के अंदर तबाह करके रख देगा। मैं आपको एक इंटरव्यू दिखाता हूँ जिसके अंदर एक 27 साल की ट्रांसजेंडर औरत का कहना है कि मैं इंसान नहीं बल्कि खुद को एक वुल्फ यानी भेड़िया मानती हूँ, ये मेरी शनाख्त है। A 27-year-old transgender woman. I am a wolf. Would you be able to give us an example of this wolf communication? No. I'm not comfortable doing so. Okay. हम लोग भेड़ियों की तरह एक दूसरे को हॉल करके आपस के अंदर बात करते हैं, एक दूसरे को वैसे ही जानवर की तरह ट्रीट करते हैं। ये हमारा खुफिया कम्युनिकेशन का तरीका है जिसे मैं किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहती। बिल्कुल इसी तरह से एक और इंटरव्यू के अंदर एक औरत का कहना था कि मुझे समझ नहीं आती कि हमारी जनरेशन आखिर कहाँ पर जा रही है, उसे क्या हो गया है, क्योंकि हमारे पास स्कूल के अंदर ऐसे बच्चे आ रहे हैं जो कि खुद को कोई जानवर कहते हैं, मिसाल के तौर पर बिल्ली, और मेरे सवालों के जवाब देने के बजाय वो बदले में म्याऊं म्याऊं करते हैं बजाय इंसानी ज़बान के अंदर जवाब देने के। लेकिन चाहकर भी मैं इन्हें कुछ भी नहीं कह सकती क्योंकि ये इनकी क्योर आइडेंटिटी या फिर अपने खुद के जेंडर को चूज करने के कानून के खिलाफ है और मुझे कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। So now we are seeing kids that are identifying as animals going to school and they are purring instead of answering questions and they meow and the teachers are not allowed to question it because it's considered a queer identity. अब अंदाजा लगाएं कि ये गुमराही आखिर अब किस हद तक जाकर खत्म हो सकती है। ये इंसानियत या इंसानी नस्ल से भला कैसी नफरत है जो कि इसे मुसलसल बिगाड़ कर खुद इंसानों के हाथों इसकी और इसके खालिक की तौहीन करवा रही है, जिस खालिक ने इसे बेहतरीन सूरत के अंदर पैदा किया। गैर मुस्लिम खास तौर पर एथियस का सबसे बड़ा एतराज़ अल्लाह की ज़ात पर यही होता है कि इंसान तो आज़ाद पैदा हुआ है, इसे अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारने का हक होना चाहिए, ना कि किसी और अल्लाह के बनाए गए कानून या शरीयत का वो गुलाम या फिर इसका पाबंद हो। इन कम अक्लों के लिए यही जवाब काफ़ी है कि किसी मशीन या पुर्जे को ख़रीदने लगें तो हमेशा इसके साथ एक मैनुअल आता है कि अगर इस मशीन को इस तरह से ऑपरेट किया गया तो ये ठीक रहेगी, वरना ख़राब होकर आहिस्ता आहिस्ता से बिल्कुल बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि इस मैनुअल को लिखने वाला इसका क्रिएटर इस बात को जानता है कि इस मशीन को किस तरह से ऑपरेट करना है और किस तरह से नहीं। बिल्कुल इसी तरह से इंसानी जिस्म के खालिक ने यह मैनुअल इंसानी मशीन के लिए उतारा है कि अगर इस कानून के मुताबिक दुनिया का हर इंसान नहीं चलेगा तो इसकी रूह बिल्कुल तबाह हो जाएगी, इसका दिल बिल्कुल मुर्दा हो जाएगा और वो गुमराही के अंदर मरकर हमेशा के लिए जहन्नुम में चला जाएगा, जहाँ से हमेशा के लिए इसकी कभी भी वापसी मुमकिन नहीं। और अगर दुनिया के अंदर भी इंसान इस मैनुअल या इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं करता तो फिर यही होगा कि हर रोज़ आपको एक नया जेंडर सुनने और देखने को मिलेगा कि इंसान खुद को जानवर कहकर कुत्ते, बिल्लियों, भेड़ियों और सूअर की आवाज़ें निकालकर खुद को हकूक देने की डिमांड करेंगे, जैसा कि हाल ही में जर्मनी के लोगों ने एक नए जेंडर का ऐलान किया जिसका नाम रखा गया ट्रांस स्पीशीज़।
ان لوگوں کے چہرے پر کتے کے ماسک تھے اور یہ بھونک بھونک کر یہ بتا رہے تھے کہ کیوں اس انسان کے لیے بھی ایک مینول، ایک انسٹرکشن یا ہدایت کی ضرورت ہے جو کہ اسے ہمیشہ کے لیے ہدایت کا راستہ دکھا سکے۔ ویسے یہاں پر آوارہ کتوں کو مارنے والی سروس کو ایک بار ضرور فون کر لینا چاہیے تھا۔ مسلسل کاسمیٹک سرجریز اور ٹیٹوز کے ذریعے شیطان پہلے انسانی شکل کو بدلوا کر یہ کام پہلے سے کر رہا تھا، مگر اب اسے آخری حدوں پر کچھ اس طرح سے پہنچا دیا گیا ہے کہ اسے باقاعدہ جانور کی شناخت دے دی ہے، اور اس مقصد کے لیے باقاعدہ بچپن سے ہی بچوں کو ذہنی طور پر تیار کیا جا رہا ہے۔ جس عمر کے اندر بچوں کے ذہن کچے ہوتے ہیں وہ کوئی لاجیکل ریزننگ یا ان حرکتوں پر کوئی سوال نہیں کر سکتے، اور یہ سب کچھ ان کے ماں باپ اور سوسائٹی کو بنا بتائے چپکے سے ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر یہ ایک امریکن سکول کی ویڈیو ہے جس کے اندر جینڈر سوائپ یعنی جینڈر کی ادلا بدلی کا دن منایا جا رہا ہے کہ لڑکے لڑکیوں کے اور لڑکیاں لڑکوں کے بےہودہ اور فیش قسم کے لباس کے اندر کیسے گھوم پھر اور پوز بنا رہے ہیں، یہ آپ خود ہی دیکھ لیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ بائی چانس ہو رہا ہے، اس کا شیطانیت یا اس کے ایجنڈا سے کوئی تعلق نہیں، تو ذرا ایک بار پھر سے سوچ لیں، کیونکہ غور کریں کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے اندر اچانک سے شیطانیت کو آخر کیوں اتنے پیسے لگا کر پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ ہر فلمز، ڈراما، سوشل میڈیا، نیوز، NGOs، ہر جگہ پر بس آپ کو آج کل یہی کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ مثال کے طور پر وائس آف امریکہ کی ویڈیو کا یہ کلپ دیکھ لیں۔ کیا زمین کے بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کو کم کرنے کے لیے سورج پر پردہ ڈالا جا سکتا ہے یا زمین کو ہی کسی بڑی سی چھتری سے ڈھک دیا جائے؟ یہ لوگ ایسے کریکٹرز کو جان بوجھ کر دکھا کر لوگوں کی مائنڈ پروگرامنگ کر کے ان کو کس چیز کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں، اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے۔ اگر بات یہیں تک ہوتی تو بھی ٹھیک تھا، پر اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ مذہب کو اس کے اندر شامل کر کے خصوصاً اسلام کو موک کیا جاتا ہے، ان کا مذاق بنایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ یہ پوائنٹ ذہن میں رکھیں اور اس کے بعد سنیں اور دیکھیں اس ویڈیو کو۔ Muslims are people and people are queer. زینب کر کے بھی مطلب آپ دیکھیں کہ وہ دین کا بھی کچھ لگ رہا ہے مذاق اڑایا جا رہا ہے، مطلب استغفر اللہ العظیم، اتنی یعنی اوڈیسٹی کیسے یار آپ میں حاصل کی؟ اس کے بعد فیصلہ کریں کہ کیا واقعی شیطانی ایجنڈا اور مذہب کا آپس کے اندر کوئی کنیکشن موجود نہیں ہے۔ پاکستانی اور انٹرنیشنل میڈیا کیسے آپ کو بیوقوف بنا کر قوم لوط کے عمل کو نارملائز کر کے اسے پروموٹ کر رہا ہے، ذرا اس مثال سے اس کو سمجھ لیں۔ ایک ٹرم ہوتی ہے انٹرسیکس یعنی خواجہ سرا، اور دوسری ہے ٹرانسجینڈر۔ انٹرسیکس ایسے شخص کو کہتے ہیں جو کہ میل یا فیمیل دونوں آرگن کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، کسی ایک جینڈر کے اندر فٹ نہیں ہو سکتا، جبکہ ٹرانسجینڈر ایسے شخص کو کہتے ہیں جو کسی ایک جینڈر کے ساتھ پیدا ہوتا ہے اور اپنی فیلنگز کے مطابق اسے بعد میں بدلوا سکتا ہے۔ اسلام میں انٹرسیکس لوگوں پر کوئی اعتراض نہیں کیا گیا، بلکہ انہیں برابری کے حقوق دیے گئے ہیں، جبکہ ٹرانسجینڈر ٹوٹلی حرام ہے، کیونکہ یہ انسان کی جسمانی شیپ کی بجائے صرف اس کی فیلنگز پر ڈیپینڈ کرتا ہے، جو کہ ذہنی سوچ کی پیداوار ہے، اور آپ کی یہ سوچ آپ کے آس پاس کے ماحول کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، یا پھر برین واشنگ کا نتیجہ بھی۔ یہ ہم جنس پرستی کہلاتی ہے۔ اب پاکستانی میڈیا گیم یہ کرتا ہے کہ جب بھی انٹرسیکس یعنی خواجہ سرا کے حقوق کی بات ہوتی ہے تو یہ لفظ ٹرانسجینڈر استعمال کرتے ہیں، جو کہ ان کی ویڈیو کے ٹائٹل کے اندر موجود ہے، جبکہ اردو ٹائٹل کے اندر خواجہ سرا لکھتے ہیں جیسے ان کے بارے میں بات ہو رہی ہو۔ یہ دو چیزوں کو مکس کر کے عوام کو کنفیوز اور گمراہ کر رہے ہیں اور اس قوم لوط کے عمل کو پروموٹ کر رہے ہیں جس پر اللہ نے اپنا عذاب نازل کیا، اور لوط علیہ السلام نے اپنی اس قوم سے کہا کہ تم نے وہ کام کیا جو کہ تم سے پہلے آج تک کسی نے نہیں کیا، کیونکہ تم اپنی عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے ہو، تم لوگ تو حد سے بڑھ جانے والے ہو۔ اور پھر حد سے بڑھنے والی اس قوم کو اللہ نے قیامت تک کے انسانوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا، اور اگر آج کے دور کے اندر بھی ہم اسی طرح سے اس کو سپورٹ کریں گے یا انہی لوگوں میں شامل ہوں گے تو یقیناً اللہ کا عذاب ایک بار پھر سے زیادہ دور نہیں ہے، اور وہ عذاب صرف یہ عمل کرنے والی بستی پر نہیں بلکہ یہ سب دیکھ کر خاموش رہنے والے لوگوں پر بھی آتا ہے، کیونکہ ایسے لوگوں کی ہدایت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اہل علم کو دی ہے، یہ ان کی ذمہ داری اور ان کا فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔